मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं बात करूँगा कि अगर आपके हाथ पर दिमाग की दो लकीरें हों तो उनका क्या मतलब होता है। तो चलिए हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। ये है आपकी लाइफ लाइन, ये आपकी लाइफ लाइन होती है, और ये है आपकी ब्रेन लाइन, ये आपकी ब्रेन लाइन है ये, और ये है आपकी हार्ट लाइन, ये आपकी हार्ट लाइन है। बात हो रही थी दिमाग की, अगर आपकी दो लकीरें हों तो ये है आपकी दिमाग की लकीर। अब दिमाग की लकीर जैसे कि आपको इस हाथ में नज़र आ रही है, इसमें एक और लकीर ऐसे साथ चलती है। जब आप ये होती है आपकी दिमाग की लकीर, ये जो मैंने ड्रॉ की है, ये बाज़ दफ़ा दो शाखा भी होती है। दो शाखा अगर हो ना तो ऐसे लोग बड़े जीनियस होते हैं, ये दो या तीन कामों में माहिर होते हैं। इनको कोई भी दो या तीन काम दे दिए जाएं, ये उनको बड़ी आसानी के साथ कर लेंगे, और ऐसे लोगों की याददाश्त बड़ी पावरफुल होती है। लेकिन जब आपके दिमाग में दो लकीरें होती हैं तो इनके बिल्कुल अलग मीनिंग्स होते हैं। अब जो कदीम जो पामिस्ट थे ना, जिनके जो तकरीबन 2000-3000 साल पहले जब ये इल्म शुरू है, कम से कम 5000 साल पुरानी तारीख है इल्म पामिस्ट्री की। तो जो कदीम पामिस्ट थे उनका ख्याल ये है कि ये जो इंसान को अपने बाप की तरफ से जो दौलत मिलती है, उसमें से उसको जो हिस्सा मिलता है, ये उस चीज़ का साइन है। लेकिन मेरे ख्याल में ये इतनी ये एक्यूरेट बात नहीं है। किसी हद तक में भी ये बात भी ठीक हो कि इंसान को जो विरासत में जायदाद मिलती है उसमें ऐसे इंसान को लाजमी हिस्सा मिलता होगा। ये बात अपनी जगह पे ठीक हो सकती है, ज़ाहिर है उनका एक अपना एक्सपीरियंस था। लेकिन जो एक जदीद रिसर्च आई है, जो जदीद जो पामिस्ट हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, जितना उन्होंने वर्क किया है, उसके नतीजे में ये जो दो दिमाग की लकीरें हैं ना, ये आपकी डबल पर्सनैलिटी का बताती हैं कि आपके अंदर एट अ टाइम दो पर्सनैलिटीज़, दो दिमाग आपके अंदर काम कर रहे होते हैं। एक दिमाग जो होता है, एक आपकी शख्सियत वो होती है जो आप लोगों के सामने शो करते हैं। जैसे लोग ख्याल करते हैं कि यार ये बंदा थोड़ा सा सख्त मिजाज के है या धीमे मिजाज के है, लेकिन एक पर्सनैलिटी आप लोगों से छुपा के रखते हैं। उसका सिर्फ और सिर्फ या तो आपकी फैमिली को पता होता है, या जो आपके मखसूस दोस्त होते हैं, गहरे फ्रेंड होते हैं, उनको पता होता है कि आप डबल पर्सनैलिटी के मालिक हैं। यानी कि एक बंदा बहुत ज़्यादा गुस्से वाला भी हो सकता है, वही बंदा जो है वो बहुत ज़्यादा नरम दिल भी हो सकता है। ये दो किस्म की पर्सनैलिटी, यानी कि एक जगह पे आप बहुत ज़्यादा जालिम हैं, बेहिस हैं, बिल्कुल रहम आपके अंदर कोई नहीं पाया जाता। एक लम्हे पे आपका दिमाग कुछ इस तरीके से काम करता है, और बाज़ दफ़ा किसी वक्त आप बहुत ज़्यादा रहम दिल होते हैं और आपको ज़रा सी बात पे आपको तरस आ रहा होता है, आपकी आंखों में आंसू आ रहे होते हैं। तो ये इस तरह की डबल शख्सियत के मालिक होते हैं। एट अ टाइम ऐसे लोगों के अंदर दो शख्सियतें जी रही होती हैं, और ये जो दो दिमाग वाले होते हैं इनके साथ दो का हिंसा बड़ा जुड़ा होता है। यानी कि बाज़ दफ़ा इनकी शादियाँ दो हो सकती हैं, ये आमतौर पर दो शादियाँ करते हैं। इसके बाद ये देखा गया है कि इनके दो भाई हो सकते हैं, दो बहनें हो सकती हैं, या घर में बहन भाइयों में इनका दूसरा नंबर हो सकता है। इसके अलावा ये दो बिजनेस कर सकते हैं, बिजनेस भी करें साथ जॉब भी करें। बाज़ लोग सियासत कर रहे होते हैं, साथ साथ बिजनेस कर रहे होते हैं। सियासत में भी वो कामयाबियां हासिल कर रहे होते हैं और साथ साथ अपने बिजनेस को बड़े अच्छे तरीके से रन कर रहे होते हैं। इसी तरह कुछ लोग पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर होते हैं, साथ साथ उनके अपने बिजनेस होते हैं। तो दो दिमाग जब आपके पास होते हैं तो आपके दो प्रोफेशन भी हो सकते हैं, आपके दो पेशे भी हो सकते हैं। आपकी दो जॉब्स हो सकती हैं, आपके जॉब प्लस दो बिजनेस हो सकते हैं। यानी कि मल्टीपल जो होती है ना खसूसियात, वो बंदे के अंदर पाई जाती हैं। आपके दो बिजनेस होना, बहन भाइयों में आपके दो भाई बहन होना, या आपका घर बहन भाइयों में दूसरा नंबर होना, और आपके बाज़ दफ़ा आपकी दो माएँ होती हैं, यानी कि आपकी किसी खाला ने पाला होता है या चचा ने पाला होता है, तो फिर आपके दो अब्बू भी होते हैं, दो माएँ भी होती हैं। तो ये इस तरीके से भी हम इस चीज़ को पढ़ते हैं। इसके अलावा ज़ाहिर है जब आप दो जगह
پہ آپ کی ان کی امی بھی دو ہو گئی، آپ کو کسی نے پالا ہوا ہے چاچا نے یا خالہ نے، تو بعض دفعہ پھر آپ کو ڈبل وراثت بھی ملتی ہے، یہ چیز بھی دیکھی گئی ہے۔ تو اس کے علاوہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ دو دو تین تین شہروں میں ان کے بزنس ہوتے ہیں، ان کے پاس جو شہریت ہوتی ہے وہ بھی ہو سکتا ہے ان کے پاس دو ملکوں کی ہو، یہ بیرون ملک چلے جائیں، ان کے پاس یورپ کی بھی نیشنلٹی ہو، پاکستان کی نیشنلٹی بھی ہو، تو اس کو ہم اس طریقے سے بھی پڑھتے ہیں۔ اور جو عورتوں کے ہاتھ میں، لڑکی کے ہاتھ میں اگر دماغ کی دو لکیریں ہوں گی تو وہ عام طور پر آپ کو جاب جو لوگ لڑکیاں کرتی ہیں ان کے ہاتھ میں آپ کو دو دماغ کی لکیریں نظر آئیں گی۔ جس لڑکی کی، اور جس لڑکی کے ہاتھ میں دماغ کی دو لکیریں ہوتی ہیں، شادیاں بھی اس کی عام طور پر دو دیکھی گئی ہیں، اس کی شادیاں دو ہو سکتی ہیں، اس کے کیریئر میں اس کو بہت زیادہ سٹرگل بھی کرنی پڑتی ہے، مشکلات بھی اس کو سامنے بہت زیادہ آتی ہیں، اور زندگی میں جو اس کی ارلی ایج ہوتی ہے اس میں اس کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پہلی اگر لڑکی کے ہاتھ میں دو دماغ کی لکیریں ہوں گی تو اس کی پہلی شادی بھی بریک ہو جاتی ہے، اور اس کو جاب میں بھی مسئلے آتے ہیں، اس کو اپنا گھر بھی سنبھالنا پڑتا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کو جاب میں بھی بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اسی طرح یہ جو دو دماغ کی لکیریں ہوتی ہیں یہ انتہائی جو جینیس لوگ ہوتے ہیں نا ان کے ہاتھ میں دیکھی گئی ہیں۔ فرض کریں آپ اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں، اچانک آپ کے مائنڈ میں آتا ہے نہیں یار مجھے پڑھائی کرنی چاہیے، تو آپ اسکول میں داخلہ لے لیتے ہیں، پھر آپ میٹرک بڑے زبردست طریقے سے پاس کرتے ہیں، پھر ایف ایس سی کرتے ہیں، ایم ایس سی کرتے ہیں، پھر آپ پی آئی ڈی کر جاتے ہیں۔ تو یہ دو دماغ والے جو ہوتے ہیں اتنے جینیس ہوتے ہیں، اتنے ذہین ہوتے ہیں، ان کے لیے زندگی میں کچھ بھی کر جانا ان کے لیے مشکل نہیں ہوتا۔ یہ ایکسٹرا آرڈنری انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، ان کی میموری بڑی شارپ ہوتی ہے، لیکن ایسے لوگوں کے اندر ایگو بھی بہت زیادہ پائی جاتی ہے، غصہ بھی پایا جاتا ہے، ڈبل پرسنالٹی کے مالک ہوتے ہیں، آپ ان کو سمجھ ہی نہیں پاتے ساری زندگی، کیونکہ جب ان کے اندر ڈبل شخصیت ہوگی تو آپ پھر کیسے سمجھ پائیں گے، کیونکہ اس کے اندر تو دو شخصیتیں پائی جاتی ہیں۔ تو اس لحاظ سے بھی آپ کو جس بندے کے ہاتھ میں دو دماغ کی لکیریں ہوں گی آپ ان کو ایکوریٹ ریڈ کبھی ساری زندگی آپ ریڈ نہیں کر پائیں گے، کیونکہ کسی وقت وہ بندہ آپ کو بڑا خوش مزاج نظر آئے گا، کسی وقت وہ آپ کو چڑچڑا اور بڑا بے رحم سا نظر آئے گا، بد ذوق نظر آئے گا، کسی وقت وہ بڑا آپ کو اہل ذوق اور اہل علم والا نظر آئے گا، کسی وقت وہ اتنا روڈ، اتنے برے طریقے سے آپ کے ساتھ بات کرے گا، آپ کہیں گے کہ یار اس سے زیادہ جاہل بندہ میں نے دنیا میں نہیں دیکھا۔ تو یہ ایک بہت اچھی شخصیت اور ایک بہت بری شخصیت، یہ ایٹ اے ٹائم انسان کے اندر دونوں شخصیتیں کام کر رہی ہوتی ہیں۔ اس لیے دو دماغ کی، جس بندے کے ہاتھ میں دماغ کی دو لکیریں ہوں ان کو آپ کبھی بھی، میں نے اس بندے کو کمپلیٹ سمجھ لیا، ریڈ کر لیا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، آپ اس بندے کو کبھی بھی نہیں سمجھ سکتے۔ یہ پرسرار لوگ ہوتے ہیں اور ان کو سمجھنا تقریباً میرے خیال میں تو ناممکن ہے۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بھی بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ باقی جن لوگوں نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے، اپنا ذائچہ بنوانا ہے، میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں۔ باقی چارجز ہیں وہ جب آپ ریڈنگ کے لیے رابطہ کریں گے تو چارجز آپ کو بتا دیے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین، اللہ حافظ۔